अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आमीन। जी प्यारे बच्चों, क्या हाल है आप सबका? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हाना ताला हमेशा आपको फूलों की तरह मुस्कुराता रखे, आपकी ज़िंदगी में कभी कोई दुख तकलीफ़ कोई परेशानी ना आए, हमेशा आप सेहतमंद और तवाना रहें। आमीन। जी प्यारे बच्चों, आज की एक हदीस एक कहानी का आगाज़ करने से पहले आपको सेहतमंद चुस्त और तवाना रहने का एक गुर यानी टिप्स देती हूँ। जी बच्चों, टिप्स तो बहुत सारी हैं, लेकिन एक एक करके बताऊंगी। एक टिप पर जब आप अमल शुरू कर देंगे तो फिर हम नई कहानी में नई टिप बता दिया करेंगे। जी, मुझे पता चल गया है आप आज की टिप का बेचैनी से इंतज़ार कर रहे हैं। जी, ऐसा ही है ना? माशाल्लाह। जी बच्चों, टिप ये है कि हमें सुस्ती, जिसे लेज़ीनेस कहते हैं, इससे बचना है। सुस्ती बिल्कुल नहीं करनी, किसी काम में नहीं करनी। जी बच्चों, जब हम सुस्ती करते हैं तो हमसे दीन के काम नहीं होते, अल्लाह को खुश करने वाले काम नहीं होते और ना ही दुनिया के काम होते हैं। सुस्ती की वजह से हम नमाज ही नहीं पढ़ते या फिर जल्दी जल्दी पढ़ते हैं और वक्त पर भी नहीं पढ़ते। एक सहाबी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, सबसे अफजल सबसे अच्छा काम कौन सा है? जी बच्चों, आपको पता है क्या जवाब दिया? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अव्वल वक्त पर नमाज पढ़ना, यानी अजान होने से पहले ही वज़ू करके अजान का इंतज़ार करना और अजान का जवाब देना, दुआ पढ़नी और फिर फ़ौरन नमाज पढ़ लेनी। ये है सबसे अफजल काम, अल्लाह को सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है। करेंगे ना? जी इंशाल्लाह। सुस्ती की वजह से बच्चों हम किसी की मदद भी नहीं कर सकते। मामा पानी मांगती हैं तो क्या कहते हैं? हम तो लेटे हुए हैं, चिल कर रहे हैं, भाई से कह दो। या कहते हैं फारिग होकर पानी दे देंगे। जब तक क्या होता है, मामा खुद ही पानी पी लेती हैं या किसी और से कह देती हैं। जी बच्चों, सुस्ती की वजह से हम पानी पिलाने की सारी नेकियां ज़ाया कर देते हैं। प्यारे बच्चों, सुस्ती से बचने की बहुत सारी टिप्स हैं। आज की टिप ये है कि सुस्ती से बचने की दुआ मांगनी चाहिए। आपकी मामा को ये दुआ ज़रूर आती होगी, इंशाल्लाह वो आपको सिखा देंगी। दुआ है, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल अज्ज़ी वल कसल। तर्जुमा है, ए अल्लाह, मैं आर्जी और सुस्ती से पनाह मांगता हूँ। जी प्यारे बच्चों, इस दुआ में हम सुस्ती और आर्जी से पनाह मांगते हैं, यानी अल्लाह से दुआ करते हैं कि हमें सुस्ती और आर्जी से बचा ले। अगली दफ़ा सुस्ती और आर्जी के फ़र्क को भी समझेंगे। जी बच्चों, आपको आज मैं जो कहानी सुनाऊंगी वो एक यहूदी औरत की है जो गुनाहगार थी। वो औरत दूसरों की मदद करने में सुस्ती बिल्कुल नहीं करती थी और बच्चों, उसके दिल में अल्लाह की मखलूक के लिए बहुत हमदर्दी थी, बहुत प्यार था। बेज़ुबान जानवर की मदद करने के लिए उसने बिल्कुल सुस्ती नहीं की और कुएं में भी उतर गई। जी प्यारे बच्चों, कहानी कुछ इस तरह से है। बनी इसराइल की एक औरत ने देखा कि एक कुत्ता प्यास से बेहाल हो रहा है,
اور کنویں کے چاروں طرف چکر کاٹ رہا ہے، یعنی کنویں کے چاروں طرف گول گول گھوم رہا تھا، پانی پینا چاہتا تھا۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے پیاس کی شدت کی وجہ سے مرنے ہی والا ہو، بس جان نکلنے والی ہو۔ عورت نے جب کتے کو اتنا بے چین دیکھا تو اداس ہو گئی، کیونکہ اس کے پاس تو کوئی برتن نہیں تھا، کنویں سے پانی کس چیز میں لے کر آتی اور کتے کی پیاس بجھاتی۔ اچانک بچوں اسے اپنے چمڑے کے موزے کا خیال آ گیا جو اس نے پاؤں میں پہنا ہوا تھا۔ بس بچوں، خیال آتے ہی اس نے بالکل سستی نہیں کی۔ جی بچوں، آپ کو پتہ ہے نا کنواں کتنا خطرناک ہوتا ہے، کتنا گہرا ہوتا ہے، اور اس میں اترنا بہت مشکل ہوتا ہے، گر کر مر بھی سکتے ہیں نا۔ لیکن اس نے اپنی جان کی پرواہ بالکل نہیں کی، موزہ دانتوں میں دبوچا اور کنویں میں پانی لینے اتر گئی۔ جی بچوں، آپ سوچ رہے ہوں گے کوئی بھلا کنویں میں کیسے اتر سکتا ہے؟ جی بچوں، آپ کو پتہ ہے کنویں کے اندر اینٹیں ابھری ہوتی ہیں، یعنی باہر نکلی ہوتی ہیں، ان کو پکڑ کر اتر سکتے ہیں۔ جی بچوں، وہ عورت کنویں میں نیچے اتری، موزے میں پانی بھرا، دانتوں میں دبوچا اور کنویں سے باہر آ کر وہ پانی پیاسے کتے کو پلا دیا۔ اس طرح کتے کی جان بچ گئی۔ جی بچوں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس گناہ گار عورت کا کتے کی جان بچانے کے لیے یہ سب کرنا بہت پسند کیا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس عورت کی مغفرت کر دی، اسے بخش دیا، یعنی اس کے سارے گناہ معاف کر دیے، اور وہ عورت اس طرح جنت میں چلی گئی۔ جی بچوں، یہ کہانی ہم نے صحیح بخاری کی حدیث نمبر 3467 سے لی ہے۔ جی پیارے بچوں، اس کہانی سے آپ نے اپنے عمل کے لیے کیا کیا سیکھا؟ جی، پہلی بات ہم نے یہ سیکھی کہ ہمیں دوسروں کی مدد کرنے میں سستی نہیں کرنی چاہیے، کسی کام کو چھوٹا اور حقیر بھی نہیں سمجھنا چاہیے، کیونکہ ہو سکتا ہے نا وہ کام اجر و ثواب میں بہت بڑا ہو، اور اس کام کی وجہ سے اللہ ہمارے سارے گناہ معاف کر دے۔ اب یہ بھی نہیں سوچنا چاہیے کہ اللہ تو غفور و رحیم ہے، جانور کو پانی پلانے پر بھی بخش سکتا ہے، لہٰذا ہماری کوئی نہ کوئی نیکی ہمیں جنت میں لے جائے گی، اس لیے گناہ کر لیتے ہیں۔ جی پیارے بچوں، ایسا بالکل نہیں سمجھنا چاہیے۔ آپ کو پتہ ہے نا، ایک بہت ہی نیک عورت تھی، لیکن ایک بلی کو بھوکا پیاسا کمرے میں بند کر کے اس نے مار دیا تھا، جس کی وجہ سے وہ جہنم میں چلی گئی تھی۔ بہت ڈرنے کی ضرورت ہے نا۔ اگر کوئی نیکی جنت میں لے جا سکتی ہے، یعنی کسی نیکی کی وجہ سے ہم جنت میں جا سکتے ہیں، تو اسی طرح کوئی ایک گناہ ہمیں آگ میں بھی لے جا سکتا ہے۔ پیارے بچوں، ہمیں تو نہیں معلوم کہ کون سا گناہ ہماری ساری نیکیوں کو ختم کر دے گا، ضائع کر دے گا اور ہمیں جہنم میں لے جائے گا۔ جی پیارے بچوں، ہمیں اب ہر گناہ سے بچنا ہے اور نیکی کے کسی موقع کو ضائع نہیں کرنا۔ امی، ابو، ٹیچر اور بڑے بہن بھائی جو کام بتائیں بھاگ بھاگ کر کرنا ہے سب سے پہلے۔ اور بچوں، جانوروں کی ضروریات کا بھی بہت خیال رکھنا ہے، ہر ایک کے لیے نفع مند بننا ہے، یعنی اسے فائدہ پہنچانا ہے۔ بے زبان جانور جو اپنی مدد خود نہیں کر سکتے، ان کا بہت خیال رکھنا ہے۔ جی پیارے بچوں، اگلی کہانی تک اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ جب تک آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔